और बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आज का जो वजीफा है, मैं कहता हूं कि जो मैं यहां पर मेरे पास अल्फाज नहीं है कि फरिश्ते रिज़्क दे दे के थक जाते हैं, बंदे के पास रिज़्क खत्म नहीं होता। बिकॉज शायर कहता है कि ना तरती अंबर मंगे ने, न चंद न तारे मंगे ने, मैं अपने प्यारे आका कोलो तैबा दे नजारे मंगे ने। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो बंदा अल्लाह ताला का दिल से सच्चा होता है, देखिए सारे बंदे तो रब के, पूरी मखलूक, कोई मतलब है कि बुत को पूज रहा है, कोई सूरज को पूज रहा है, चाहे कोई आग को पूज रहा है, लेकिन वो बंदा तो मेरे रब का है। तो ये वो अमल है कि जो कई अहादीस के मफहूमों में लिखा हुआ है कि जो बंदा, बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफहूम आपको बताऊं कि जो भी बंदा मुसलमान होता ना, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे नमाज सिखाते और ये दुआ जो अभी मैं आपको बताने लगा हूं ये उसको सिखाते। जो बंदा दोस्तों ये दुआ पढ़ लेता है, अल्लाह ताला उसे मुआफ़ फरमा देते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात उस पर रहम फरमाते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात उसको हदायत देते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात उसको रिज़्क देते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात उसको अफियत देती है। अब देखें, एक बंदा हो, उसके पास 10 अरब रुपया हो। 10 अरब कितना होता है पता है? 1,000 करोड़ रुपया, यानी करोड़ करोड़ रुपए के नोट होना तो 1,000 नोट सोचे। तो उसको अफियत ना हो, मिसाल के तौर पर दुश्मनी ज़्यादा है, बीमारियां हैं, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, हार्ट का मरीज है और नर्वस ब्रेक डाउन है, बंदा थक चुका है, तो फिर अफियत तो ना हुई ना, है जी। अल्लाह उसे हदायत देता है, अल्लाह उसे मतलब है कि मुआफ़ फरमाता है, रहम फरमाता है उस पर। तो ये वो अमल है। और एक छोटी सी आपको एक लफ्ज़ मैं आपको बताऊंगा, इंशाअल्लाह ताला दौलत के दर, दौलत के दरवाजे, दौलत के गेट आप पर खुल जाएंगे। मदीने वाले के सदके अल्लाह पाक आप पर करम फरमाएगा। क्योंकि जो भी ये जो वजीफ़ा है ना, ये बुजुर्गों का बताया हुआ नहीं है, ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मसनून वजीफ़ा है, जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ख़ातमुल अंबिया हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जो ताजदारे कायनात हैं, ये उनका बताया हुआ है। तो दोस्तों, जो बंदा चाहता है ना कि उसकी ज़िंदगी बिल्कुल स्मूथ हो जाए, उसकी ज़िंदगी बिल्कुल आराम से गुजरे, हैं जी, वो शायर है ना, कहता है ना, जिंदगी अपनी गुजर जाएगी आराम के साथ। तो इंशाल्लाह आप ये एक दुआ, छोटी सी 4 अल्फाज की दुआ है, जो बंदा पढ़ता है, मैंने कभी उस बंदे को बेबस नहीं देखा। एक बड़ा करीब का मेरा बंदा है, उसका मैं वाकया आपको बताता हूँ, एक मुख्तसर से 1 मिनट का, फिर वजीफा 1 मिनट का बता के इजाजत चाहता हूँ। अच्छा जी, मैं उस शख्स को सदा से देख रहा हूँ, रिश्तेदार भी है, मेरा करीबी है, मुझसे मतलब है कि मेरा बुजुर्ग है, मतलब है, मैं कहने लगा साहब मुझसे बड़ा है, यानी मेरे हिसाब में वो मेरा बुजुर्ग है। तो वो ये दुआ पढ़ता है, ठीक है जी। हमारे यहाँ पर शहर में एक बड़े रूहानी एक शख्सियत हैं, उन्होंने इस मेरे अंकल को बताया कि ये अमल किया करो। उन्होंने किया, आज वो इतना अच्छा कोई काम नहीं वो बंदा करता, दौलत चारों तरफ से आती है। अब बंदा, मैं यहाँ पर डिटेल बताना शुरू कर दूं कैसे आती है, तो ये मकसद नहीं है, आप अमल करें, आपको खुद पता चल जाएगा कि देखें वो बंदा फिरता चलता फिरता फिरता टुरता, याशियां मारता, खाता पीता, दौलत हर तरफ से आ रही है, पैसा, रिज़्क, माल, सिर्फ इस दुआ के सदके, क्योंकि ये दौलत के दर खोलने की दुआ है। अमल बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल है सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे। तो दोस्तों याद रखें कि जो बंदा, एक पहले आपको एक लफ्ज़ का अमल बताता हूँ जो मेरा भी आजमूदा है। यकीन करें कि बंदा कभी दुख में ना मुब्तला किया जाएगा, कभी परेशानी में ना मुब्तला किया जाएगा, कभी उसे तंगी नहीं दी जाएगी, और अगर कुछ छोटी मोटी आ भी जाती है तो अल्लाह ताला की ज़ात उसको उससे निजात देंगे। और सबसे बड़ा फायदा जो मैं अभी एक लफ्ज़ आपको बताऊंगा वो ये है
کہ وہ بندہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا. دیٹس اٹ. اب بندہ کہے میرے پاس 1000 کروڑ روپیہ ہو، 50,000 کروڑ روپیہ ہو، یہ بات نہیں ہے. اگر آپ کے پاس 10 روپے بھی نہ ہو نا، 10 روپے دیکھے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں 10 روپے بھی اگر آپ کے پاس نہ ہو نا، تو آپ انشاءاللہ کسی کے محتاج نہیں ہوگے. جب بھی کوئی آپ کا پوچھنا حال کیا ہے، پوچھتے ہیں لوگ کیا حال ہے بھائی، ٹھیک ہے، تو آپ ایک لفظ کہا کریں الحمدللہ علی کل حال. بس یہ لکھا ہوا آ رہا ہے الحمدللہ علی کل حال. اور جو دعا ہے جو کہ مسنون وظیفہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی دعا ہے، جو بندہ یہ پڑھے گا ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھ لیں، صرف ایک مرتبہ پڑھو، اپنے حالات کو چند دن کے اندر تم بدلتے ہوئے دیکھو گے. وہ دعا آپ کی سکرین پر آ رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اغفر لی، اس کا مطلب ہے اے اللہ مجھے معاف فرما دے، وارحمنی اور مجھ پر رحم فرما، واہدینی مجھے ہدایت دے، وعافینی مجھے عافیت دے، وارزقنی اور مجھے رزق دے. اب یہ دعا سن لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی. اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی. اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی. ایک مرتبہ پھر سن لیں. اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی. اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی. دوستو کوئی بڑی مصیبت میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، نماز پڑھو ایک مرتبہ پڑھ لو. میں کہتا ہوں برکت کے لیے ایک مرتبہ پھر سنیں، یہ دیکھیں اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی. ایک مرتبہ پڑھو ہر نماز کے بعد. ویسے جو میرا وہ رشتہ دار ہے جس کو ایک روحانی شخصیت نے ہمارے شہر کی یہ وظیفہ بتایا تھا، وہ کہتے تھے ایک تسبیح پڑھا کرو، روز 100 مرتبہ پڑھا کرو، صبح جب سورج نکلے اور شام کو جب سورج ڈھلے غروب ہو تو 100 مرتبہ پڑھا کرو. میں اتنا اس دعا کا شائق ہوں اور اتنا مجھے اس پر یقین ہے کہ جو بندہ صرف ایک مرتبہ نماز کے بعد پڑھ لے یا دعا کرتے ہوئے 7 مرتبہ پڑھ لے، جو وہ رب سے مانگتا ہے اللہ پاک اسے عطا کرتے ہیں. اتنا یہ زبردست ہے. لیکن اگر آپ 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام کو یہ دعا پڑھ لیں، دعا ایک بار پھر سنیں اللہم اغفر لی وارحمنی واہدینی وعافینی وارزقنی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت کو رب پورا فرمائے گا. بے شک آزما کے دیکھ لیں. امید ہے کہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ یہ دعا آپ پڑھیں گے اور انشاءاللہ زندگی میں برکتوں اور آسانیوں میں آپ رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.